कभी मिली आपको? ऑफ कोर्स मिलती हैं, क्रिटिसिज्म ही तो आपको सिखाती है कि आपने मजीद मजबूत हो। मेरी वालदा की जब डेथ हुई तो वो एक मेरे ऊपर जो प्रेशर आया, तो मैं एक भाई के लिए एक माँ भी थी। वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से क्या हुकूक उनको नहीं मिल रहे? कॉन्सेप्ट जो शायद हमारे गिरदोनवा में पाया जाता है कि शायद पता नहीं गिलगित बल्तिस्तान कोई बहुत ही हार्ड एरिया है जहाँ पे औरतों पे जुल्म हो जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं मेज़बान मोहम्मद ज़करिया, लेकिन एक स्पेशल गेस्ट काबिल एहतराम फ़ख्र गिलगित बल्तिस्तान बिल्कुल भी तारुफ के मोहताज नहीं है। हम चाहते हैं कि अपनी ज़बानी इनका तारुफ करवाते चलें। आप CEO माइंडफुल मेंटोर्स, पब्लिक स्पीकर ट्रेनर और गिलगित बल्तिस्तान की पहली पब्लिक मोटिवेशनल स्पीकर है। आप एक बैंकर भी रह चुकी हैं और टीनेजर से ही आपने बहुत ही मेहनत, बहुत ही स्ट्रगल के साथ अपनी पढ़ाई के साथ साथ जॉब भी की है। और सडनली अचानक इनकी वालदा अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अचानक जो है रहलत कर गई। उसके बाद भी अपनी मंजिल तक जो सफ़र था कभी भी गिव अप नहीं किया। बहुत मुश्किलात के बाद कम बैक किया। मैरिड, शादी करने के बाद गिलगित शिफ्ट हो गई। आप 2021 में आप डिजिटल मार्केटिंग की तरफ आई और माशाल्लाह से आप मुख्तलिफ सेशंस और वर्कशॉप्स भी करवाती हैं। लास्ट 2 years you are a public speaker and attending different sessions in different colleges and universities. नाज़रीन, सुंबुल शेख आज हमारे प्रोग्राम में मेहमान बन चुकी हैं। So first of all, welcome to our program, ma'am, and thank you so much for giving your precious time. First of all, I would like to thanks बोलता न्यूज़ के जिन्होंने मुझे इनवाइट किया, मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी कि मैं अपना तारुफ करवा सकूं और माशाल्लाह डिटेल से आपने तारुफ करवा दिया। और मेरे सुनने वाले, मेरे देखने वाले, उम्मीद है कि आप सब ईमान और सेहत की अच्छी हालत में होंगे। आप सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। और क्या समझती हैं कि आपको मोटिवेशनल स्पीकर ही बनना था शुरू से, या कुछ कोई और भी शौक आपको था, या मोटिवेशनल स्पीकर बनने के लिए एक दुख भरी कहानी का होना ज़रूरी है? बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन जो कि मोस्टली मुझसे मीडिया वाले पूछते भी हैं। अच्छा, मुझे कभी कभी ऐसा होता है कि आप अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे होते हैं, जैसे आप भी, आपकी एजुकेशन भी चल रही होगी, आपका जॉब भी, आपका करियर भी चल रहा होगा, लेकिन ऐसा होता है कि जब हम चीज़ें कर रहे होते हैं हमें कुछ समझ नहीं आ रहा होता, और कभी सडनली आपकी लाइफ में ऐसा हो जाता है कि जिसको करने के बाद आप कहते हैं कि दिस इज़ द राइट थिंग एंड ऑन राइट टाइम, कि ये वो सही चीज़ थी जो कि बिल्कुल सही वक्त पे। तो मेरा ख्याल है कि डिफरेंट, जैसे आपने मेरे करियर के बारे में बताया, सारी चीज़ें करती रही। बैंकर मुझे एक्चुअली, मेरा अगर शौक़ देखा जाए तो मुझे फ़ाइन आर्ट्स का बहुत ज़्यादा शौक़ था, लेकिन मेरे भाई का ये था और मेरी वालदा का ये था कि नहीं, आप एक ऐसे प्रोफेशन को चूज़ करें जो कि मेल सोसाइटी में आप उनका मुकाबला कर सकें। वालदा हमेशा एक बात कहती थी कि बच्चे, जो बेटी है उसकी तालीम और तरबियत ऐसी करनी चाहिए कि क्योंकि आने वाले वक्त का पता नहीं है, तो वो अपने शोहर के शाना बशाना खड़े होके उसका मुकाबला कर सके, वो मुश्किलात का जो उसके ऊपर आ जाए। ठीक। तो ये एक वालदा की भी मोटिवेशन थी, और जैसे आपने उसमें ऐड किया कि मेरी वालदा की जब डेथ हुई तो वो एक मेरे ऊपर जो प्रेशर आया, अब फिर आप कहेंगे कि एक मोटिवेशनल है तो मोटिवेशनल बात हो रही है, तो मैं उसमें एक चीज़ ऐड कर दूं कि वो एक ऐसा पीरियड था कि मुझे लगता है कि अगर मैं अपनी सारी ज़िंदगी को इकट्ठा करूं तो वो जो एक 1.5 year जो था जिसमें शी वाज डायग्नोसिस फॉर पेंक्रियास सिस्ट ऑफ कैंसर, तो वो बड़ा मुश्किल टाइम था मेरे लिए, तो जिसमें मुझे संभलने का, गिरने का, और फिर मुझे लगता है कि मेरी स्टेज पे आने के लिए सबसे पहले जिस शख्स को मैं क्रेडिट देती हूँ वो मेरे फादर हैं। वालदा जब दुनिया से गई तो उसके बाद हमें माँ का और बाप का जो प्यार देने में एक अहम किरदार था वो हमारे वालिद का था, कि 14 साल के बाद भी उन्होंने शादी नहीं की सिर्फ हमारी वजह से, कि मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चों को किसी चीज़ की कमी ना रह जाए। फिर उन भाइयों का किरदार कि जिनकी वजह से जो हमारे बाजू बन गए, जिन्होंने हमें माशरे में चलना सिखाया, और उसके बाद वो किरदार, शादी के बाद अगर बात करें तो एक ही किरदार और एक आपकी ताकत होता है, वो आपके शोहर होता है। बिल्कुल। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह, अगर हम गिलगित बल्तिस्तान की बात करें, यहाँ के कल्चर की बात करें,
تو یہاں پہ آ کے میں کہتی ہوں کہ میں ان معاملوں میں بہت خوش نصیب رہی ہوں کہ مجھے اس جو پوری ایک بیک بون رہی میری، وہ یہ شخصیات رہی میرے کردار سازی میں، مجھے بنانے میں، میرا کریئر بنانے میں، جن جن لوگوں نے قربانیاں بھی دی ان میں آف کورس یہ سب شامل تھے. تو وہ جو والدہ کی ایک بیماری آئی وہ میری زندگی کی سب سے بڑی موٹیویشن تھی، جس نے مجھے سبق بھی سکھایا کہ ٹرننگ پوائنٹ کہہ سکتے ہیں کہ کیونکہ والدہ کے بعد وہ ساری رسپانسبلٹی میرے اوپر آ گئی. بھائی تھے، بہنیں تھیں، ان کی شادیاں تھیں، ان کی ذمہ داریاں تھیں، ان کی بہت بڑی ذمہ داریاں تھیں، اور پھر اسی دوران 1-1.5 سال کے بعد میری شادی ہو گئی. تو مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ جب میں رخصت ہو رہی تھی تو میرے بڑے بھائی کا ایک الفاظ تھے، انہوں نے میرے کان پہ آ کے روئے اور مجھے یہ کہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ میری ماں آج اس دنیا سے جا رہی ہے. تو میں ایک بھائی کے لیے ایک ماں بھی تھی. تو دوسرے کام میں انہوں نے یہ کہا کہ آپ جا رہی ہو تو ایک بات یاد رکھنا، آپ کی ماں کی تربیت کے اوپر بات نہ آئے. تو میرا خیال ہے کہ ہم جب خواتین کی بات کریں، بچی کی بات کریں، عورت کی بات کریں، تو ہمارے کردار سازی اور ہمارے جو کردار بناتے ہیں وہ ہمارے بھائی، ہمارے باپ اور ہمارے جو شوہر ہیں ان کا اہم کردار ہے. تو میں چاہتی ہوں کہ میں جس بھی پلیٹ فارم میں جاؤں یہ میں کریڈٹ ضرور ان کو دیتی ہوں کہ کوئی بھی 1-2 سال میں کامیاب نہیں ہوتا، اس کے پیچھے بڑے سالوں کی محنت ہوتی ہے آپ کی. بالکل. لاہور سے آپ آئی گلگت بلتستان، لیکن انوائرمنٹل بہت ڈفرینسز، جی بالکل، ڈائیورسٹی. کیا آپ نے فرق پایا اور یہاں کے لوگوں میں اور وہاں کے لوگوں میں جی کیا فرق آپ کو نظر آیا؟ بالکل. اگر وہاں کی بات کریں تو وہاں ہماری زندگی سمجھے کافی حد تک مشینی ہے. ہم لوگ ہر چیز کو پلان کے حساب سے چلتے ہیں. لیکن اگر گلگت کی بات کریں تو اٹس اے ویری رچ کلچر. ہمارا بہت ہی رچ، بڑا محبت اور بڑا ایک جوائنٹ فیملی جو سسٹم ہے نا، ہر چیز اگر کر رہی ہے تو وہ آف کورس ایک مضبوط عورت ہے. بالکل ایسے ہی. مطلب یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بہت دل دکھتا ہے جب انسان ٹوٹنے پہ آتا ہے، جب یہ سوچتا ہے کہ میرے ساتھ کوئی نہیں ہے. جی اتنا سناٹا، اتنی مجبوری، جب انسان اتنی مشکلات آتی ہے انسان پہ تو تب کوئی ساتھ بھی دینے والا نہیں ہوتا. یہ فیکٹ ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے. بتائیے آپ کے ساتھ مطلب ایسا ہوا ہے کہ آپ نے سوچا ہوگا کہ میں نے اپنے کریئر کو آگے کنٹینیو رکھنا ہے، لیکن ایسی ڈیفیکلٹیز، ایسی مشکلات، جن مشکلات کو سوچ کے آپ نے سوچا ہو کہ نہیں میں نے گیو اپ کرنا؟ ایگزیکٹلی، میں نے ابھی آپ سے کہا نا کہ ہم دن میں 10 دفعہ ایسی اسٹیجز آتی ہیں آف کورس، لیکن میں بھی آپ کی طرح ایک عام انسان ہوں. اگر میں موٹیویٹ کر رہی ہوں تو اس سے پہلے پتہ نہیں کتنی بار میں خود بھی ٹوٹی ہوں گی، خود کو بھی موٹیویٹ کیا ہوگا. لیکن ایک چیز جو ایک بلیف ہے جس پہ میرا بہت زیادہ مجھے لگتا ہے کہ ایمان ہے، وہ ہے اللہ پاک کی ذات. آپ اگر سارا دن ہم کام کرتے ہیں نا، تھوڑا سا 1 سے 2 منٹ اپنے رب کی ذات کے لیے نکال لیں، جس میں کوئی نہ ہو، آپ ہوں اور آپ کا رب ہو. کرٹیسزم کبھی ملی آپ کو؟ آف کورس ملتی ہیں. کرٹیسزم ہی تو آپ کو سکھاتی ہے کہ آپ نے مزید مضبوط ہو. جی. اور اس کرٹیسزم میں آپ کے اپنے بھی شامل ہوتے ہیں، ہم دوسرے بھی شامل ہوتے ہیں. یہ بتائیں گے کہ اپنے زیادہ اس میں انوالو ہوتے ہیں؟ سارے ہوتے ہیں. خواتین کے رائٹس کے اوپر بات کریں، خواتین کو جو ہماری گھروں کے اندر اسپیشلی، اور یہ میرا میسیج ان خواتین کے لیے ہے خاص طور پہ کہ جو یہ سوچ رہی ہیں کہ ہماری زندگی کا ٹائم گزر گیا، یا ہماری شادی ہو گئی تو ہم کچھ نہیں کر سکتے، یا ہماری ڈگری ضائع ہو گئی. ایک بات یاد رکھیں کہ تعلیم اور اسکل ایسی چیزیں ہیں جو کبھی بھی آپ کو نہیں روکتی ہیں. آپ زندگی کی کسی بھی سٹیج میں جا کے آپ شروعات کر سکتے ہیں. تو نیکسٹ جو پلاننگ ہے وہ یہی ہے کہ میں چاہتی ہوں کہ میں وومن جو امپاورمنٹ ہے اسی کے اوپر کام کروں، یوتھ کے اوپر کام کروں.